آپ براہ راست دیکھ سکتے ہیں اب حلف برداری کی تقریب بالکل آن پہنچی ہے اور اس وقت جو ریٹرننگ آفیسر ہیں وہ خطاب کر رہے ہیں کہ میں پاکستان سے مخلص اور وفادار رہوں گا اور اس کے نظریے اقدار سالمیت ترقی میں اضافے مضبوط کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کروں گا اور بہتر انتظامات کے ذریعے خدمات سر انجام دوں گا اور صاف اور شفاف دلائل میں حصے دار رہوں گا کہ میں سندھ لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2013 کے قواعد و ضوابط کے مطابق ایمانداری مؤثر طریقے سے اپنی صلاحیتوں اور انتہائی اہلیت کے مطابق اپنی ذمہ داریاں انجام دوں گا کہ لوکل کونسل کے سربراہ کی حیثیت سے میں یقین سے کہتا ہوں کہ لوکل کونسل کے معاملات چلانے ذمہ داری کو زیادہ ترجیح دوں گا اپنی ذمہ داری کو زیادہ ترجیح دوں گا اور قاعدے کے مطابق سر انجام دوں گا اور حکومت کی پالیسی کے موافق بھرپور انداز سے کام کروں گا کہ میں سرکاری احکامات پر عمل کرنے کا پابند رہوں گا میں کسی بھی شخص کو سرکاری امور یا آفس کے فیصلوں پر اثر انداز ہونے کی اجازت نہیں دوں گا نہ ہی اس سے تعلق رکھوں گا کہ میں مالی محاصل بڑھانے کے لیے ہر ممکن کوشش کروں گا اور اپنی بہترین صلاحیتوں کے مطابق قومی خزانے میں اضافے کے لیے ہر ممکن کوشش کروں گا اور قومی خزانے میں غبن اور غلط استعمال کو روکوں گا کہ میں بلا واسطہ یا بالواسطہ کوئی بات جو میرے علم میں منتخب ہونے کی حیثیت میں آئی تو کسی شخص کو نہ بتاؤں گا یا انکشاف کروں گا سوائے اس کے جو فرض کے مطابق ہو جو میرے فرض کی ادائیگی کے مطابق ہو شکریہ بہت بہت وسیم اختر نے میئر کراچی کا حلف اٹھا لیا ہے اب سے کچھ ہی دیر پہلے آپ ملاحظہ کر رہے تھے وسیم اختر سے اس وقت حلف لیا جا رہا تھا اور اب باضابطہ طور پر اس کا اعلان ہو چکا ہے اور اس وقت ڈپٹی میئر کراچی اپنے عہدے کا حلف اٹھا رہے ہیں ولد عبداللہ لوکل کونسل کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن سے بحیثیت نائب میئر حلفیہ اقرار کرتا ہوں کہ میں پاکستان سے مخلص اور وفادار رہوں گا اور اس کے نظریے اقدار سالمیت ترقی میں اضافے اور بہتری کو مضبوط کرنے کے لیے دفتری امور کی ادائیگی کے لیے ہر ممکن کوشش کروں گا سندھ لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2013 کے قواعد و ضوابط پر ایمانداری احسن طریقے سے اپنی صلاحیتوں اور انتہائی اہلیت کے مطابق عمل کروں گا کہ میں بحیثیت نائب میئر کراچی میٹروپولیٹن
कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन जब भी मुझे बहैसियत डिप्टी मेयर कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन की फराइज और जिम्मेदारी अदा करने के लिए मुकर्रर किया गया तो मैं सिंध लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2013 के मुताबिक 2013 के कवानीन और कायदे के मुताबिक ईमानदारी मौसर तरीके से अपनी इंतहाई सलाहियतों के मुताबिक अपनी जिम्मेदारियां सर अंजाम दूंगा कि मैं ज़ाती मफाद को सरकारी जिम्मेदारी पर तरजीह नहीं दूंगा और हुकूमती जिम्मेदारी को ऐसन तरीके से निभाने के लिए अवलीन तरजीह दूंगा कि मैं माली महासिल बढ़ाने के लिए हर मुमकिन कोशिश करूंगा और अपनी बेहतरीन सलाहियतों के मुताबिक कौमी खजाने में इजाफे के लिए हर मुमकिन कोशिश करूंगा और कौमी खजाने में गबन बेकायदगी को रोकूंगा और गलत इस्तेमाल को रोकूंगा कि मैं बिलावास्ता कोई बात जो मेरे इल्म में मुंतखब होने की हैसियत में आई तो किसी शख्स को ना बताऊंगा या इंकिशाफ करूंगा सिवाय उसके जो मेरे फर्ज की अदायगी के मुताबिक हो। शुक्रिया। मेयर कराची वसीम अख्तर के बाद डिप्टी मेयर कराची अरशद वोहरा ने भी अपने ओहदे का हलफ उठा लिया है और बाकायदा तौर पर इस बात का ऐलान किया जा चुका है कि अब कराची के नए मेयर वसीम अख्तर कराची के मेयर बन चुके हैं। अब तकरीब हलफ बर्दारी का जो लम्हा था वो लम्हा आ चुका है। इस बात का ऐलान किया जा चुका है कि वसीम अख्तर कराची के अगले मेयर की हैसियत से हलफ उठा चुके हैं। अब वसीम अख्तर ना नामजद ना मुंतखब बल्कि मेयर कराची बन चुके हैं और साथ ही अरशद वोहरा भी अब मुंतखब हो चुके हैं, मेयर डिप्टी मेयर कराची हो चुके हैं। रिटर्निंग अफसर समी सिद्दीकी ने वसीम अख्तर और अरशद वोहरा से हल्फ ले लिया है। अब वसीम अख्तर मेयर और अरशद वोहरा डिप्टी मेयर की हैसियत से अपनी जिम्मेदारियां संभालेंगे। आपको अपडेट कर रहे हैं, रिटर्निंग अफसर समी सिद्दीकी ने वसीम अख्तर और अरशद वोहरा से हल्फ ले लिया है। अब वसीम अख्तर मेयर और अरशद वोहरा डिप्टी मेयर की हैसियत से अपनी जिम्मेदारियां संभालेंगे। मनाज़िर आप बराह रास्त अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। एक जानिब है मेयर कराची और उनके बिल्कुल साथ शाना बशाना डिप्टी मेयर कराची और इस वक्त ये मनाज़िर आप देख रहे हैं कि पेश किया जा रहा है एडमिनिस्ट्रेटर कराची की जानिब से एक तोहफा गालिबन कहा जा सकता है इसको, जो कि पेश किया जा रहा है, इस वक्त पेश कर दिया गया है। और इस मौके पर वसीम अख्तर ने बाज़ाब्ता तौर पर और बुलंद अपना हाथ किया है और विक्ट्री का निशान बनाया है, जो कि इनका अंदाज है। इससे कबल भी ये मुनफरिद अंदाज वसीम अख्तर मुख्तलिफ मौक़ों पर अपना चुके हैं। मुख्तलिफ मौक़ों पर इसी तरीके से विक्ट्री का निशान बनाकर वसीम अख्तर ने अपने चाहने वालों को जवाब दिया है, उनका हौसला बढ़ाया है और आज वसीम अख्तर बुलंद हौसले के साथ इस डाइस पर नजर आ रहे हैं, लोगों से मुसाफा कर रहे हैं। अब लोग उनको बाकायदा तौर पर मेयर कराची मुंतखब होने पर मुबारकबाद दे रहे हैं। तवील अरसे के बाद शहरियों का इंतजार खत्म हुआ। रिटर्निंग अफसर समी सिद्दीकी ने वसीम अख्तर और अरशद वोहरा से हल्फ ले लिया है। अब वसीम अख्तर मेयर और अरशद वोहरा डिप्टी मेयर की हैसियत से अपनी जिम्मेदारियां संभालेंगे। नौ मुंतखब मेयर कराची वसीम